बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 28 फरवरी है, पीर का दिन है और आज यूक्रेन और रशिया की जंग का 5वां दिन है। और दोनों तरफ से जो है काफ़ी आप कह लें कि नरमी आ गई है। और अब जो है रशिया ने, जैसे कल मैंने आपको अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि रशिया ने जो है वो कहा है कि जी हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और हमारा जो डेलीगेशन है वो बेलारूस पहुंच चुका है। लेकिन यूक्रेन ने उसके ऊपर एतराज़ किया था कि जी हम बेलारूस में मुज़ाकरात नहीं करेंगे, क्योंकि बेलारूस के टेरिटरी से तो हम पर फायर किए जा रहे हैं, मिसाइल दागे जा रहे हैं यूक्रेन में। तो हम आप बाकू चले चले या इस्तांबुल चले चले, हम इन जगहों पर जाके मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम बेलारूस में मुज़ाकरात नहीं करेंगे। तो आज ब्रेकिंग न्यूज़ जो है वो आपको दे देंगे कि यूक्रेन कंफर्म्स पीस टॉक विद रशिया टुडे। ये द केफ इंडिपेंडेंट है, उन्होंने इसको कंफर्म कर दिया कि यूक्रेन जो है वो आमादा हो गया है कि जी हम पीस टॉक करने के लिए तैयार हैं और बेलारूस में ही करने के लिए तैयार हैं। और शायद इस टाइम तक जो है मीटिंग जो है वो शुरू भी हो गई हो, तो उसकी भी डिटेल्स आएगी तो आपको बताएंगे। लेकिन इसके साथ साथ तो कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं जिन्होंने यूक्रेन को भी आमादा किया और पूरी दुनिया, जैसे कि यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, बरतानिया जो है हार्ड कोर किस्म की सैंक्शंस लगाने जा रहे थे। मैंने कल भी आपको अपने ब्लॉग में बताया था कि अमेरिका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन ये कह रहे हैं कि जी रशिया को आलमी मालियाती निज़ाम जो है, बैंकिंग सिस्टम है, उससे अलहदा कर दिया जाए, यानी कि बिल्कुल रशिया को लैंडलॉक कर दिया जाए। तो कल फिर व्लादिमीर पुतिन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए और एक मीडिया टॉक कह लेंगे अपने एक नेशनल टीवी के ऊपर, उन्होंने बैठकर जो है कुछ 5-7 मिनट की ब्रीफिंग दी जंग को लेकर। और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जरा जो हमारे एटॉमिक हथियार हैं उनको भी जो है कपड़ा छपड़ा मार लो और उनको भी जो है उनके बटन को भी जो है हाथ के नीचे कर लो, तो शायद हमें एटॉमिक वेपन जो है अपने जौहरी हथियार है उनको इस्तेमाल करना पड़े। जब व्लादिमीर पुतिन ने ये बात की तो पूरी दुनिया के कान खड़े हो गए, खासतौर पर यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, बरतानिया, जिन्होंने यूक्रेन को इस हद तक लाए और उसके बाद फिर रशिया को मजबूरन जो है जंग करनी पड़ी और जो यूक्रेन के ऊपर जंग मुसल्लत करनी पड़ी। जब पुतिन ने ये कहा तो सबने अपने कान खड़े किए। उसके बाद जो फिर रिस्पॉन्स आया और उसके बाद से जिस तरह की सैंक्शंस जो कि अमेरिका, बरतानिया, यूरोपीय यूनियन कह रहे थे, उन्होंने उसको फिलफौर जो है रोक दिया और कहा कि जी मुज़ाकरात करने चाहिए और इतना जो है टेम्परेचर नहीं बढ़ाना चाहिए और हर बंदे को जो है काम होकर सोचना चाहिए, ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए। तो फिर वो साथ ही इस बात को लेकर चल पड़े। तो बात जो है मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और कुछ जंग की वजह से जो नुकसानात हुए हैं यूक्रेन में और अभी भी जंग चल रही है, वो सारी तफसीलात आज आपको बताएंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहे और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले हम बता देते हैं आपको ये यूक्रेन का त्यारा, जो कि कार्गो त्यारा, दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो त्यारा, जो कि जंग की जद में आ गया और पिस गया और तबाह हो गया। ये यूक्रेन की एक बड़ी महफूज एयरफील्ड में करा था। इसका नाम है एंथोनो N225 और ये त्यारा जो है जब रशिया ने मिसाइल दागे और एयरफील्ड के ऊपर अटैक किया और फिर कल ऑयल एंड गैस की फैसिलिटीज पर भी रशिया जो है उसने मिसाइल दागे, तो उसमें जो है फिर ये त्यारा भी जद में आ गया और ये त्यारा भी तबाह हो गया। The biggest plane in the world, Maria, was destroyed by Russian occupants as on an airfield near Kiev। के ये कीव के दारुल-ए-क़िमत के पास जो एयरफील्ड थी, जो बड़ी महफूज समझी जाती थी, उसमें ये त्यारा खड़ा था, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो प्लेन है एंथोनो 225। ये वीडियो भी आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रही है। तो ये त्यारा जो है तबाह हो गया। कम अज कम ये अरबों रुपए का त्यारा होगा, तकरीबन 1 से 1.5 अरब डॉलर का ये त्यारा होगा। इसकी मालियत इतनी होगी जितना बड़ा ये कार्गो प्लेन है। तो ये त्यारा भी इज्जत में आ गया, जो कि यूक्रेन के लिए एक बहुत बड़ा लॉस है। और यूक्रेन ने कहा है कि जी हम अपना इसको दोबारा से बनाएंगे और हम अपने मुल्क को दोबारा से खड़ा करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर को। अब हम आपको बता देते हैं कि मॉस्को की तरफ से जो है कुछ ये जो जंग में कुछ नुकसानात हुए हैं रूस की तरफ से। पहली दफा उन्होंने कहा है, पिछले 5 दिनों में उन्होंने कुछ नहीं बता रहे थे, रूस की तरफ से कोई उनकी वो ब्रीफिंग नहीं आ रही थी कि कितना रूस को नुकसान हुआ है। तो उन्होंने पहली दफा बताया कि जी हमारा जो है नुकसान जो है वो यूक्रेन की आर्मी की बजाय तो बहुत कम हुआ है। लेकिन ये आपको खबर है जो पढ़ के सुना देते हैं। कह रहे हैं कि रूस वज़ारत दफा के तर्जुमान मेजर जनरल एग्रो कोंचेकोव ने यूक्रेनी जंग में रूसी अफवाज के पहुंचने वाले नुकसान का एतराफ करते हुए कहा कि रूसी अफवाज का जानी नुकसान दुश्मन से कई गुना कम है, पर कुछ रूसी फौजी लड़ाई में दुश्मन की कैद में चले गए हैं। और इसी तरह यूक्रेन की वजारत दिफा ने भी, वजारत सेहत ने बताया है कि कितने लोग जो है जाँ बाग हो गए इस जंग में और कितने शहरी हलाक हो। कह रहे हैं कि अब तक 352 शहरी जो है हलाक हो चुके हैं यूक्रेन की वजारत सेहत के मुताबिक, जिनमें 14 बच्चे शामिल हैं, 1684 अफराद जख्मी और जिनमें 116 बच्चे भी हैं। तो ये एक बहुत बड़ा लॉस है। आम जो इनोसेंट लोग हैं वो जंग में पिस जाते हैं।
بہرحال یہ جنگ جو ہے رک جانی چاہیے، ورنہ یہ اگر بڑھتی ہے اور یہ جنگ اگر آگے مزید بڑھتی ہے اور اس مذاکرات کامیاب نہیں ہو پاتے، کیونکہ رشیا بھی جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ یوکرین اس بات کی ہمیں ضمانت دے کہ وہ نیٹو اور یورپی یونین کی رکنیت نہیں لے گا، اور نیٹو فوج کی جو رکنیت ہے وہ نہیں لے گا، اور اسی طرح یوکرین چاہتا ہے کہ میں یہ رکنیت لازمی لوں گا اور میں یورپی یونین کا حصہ لازمی بننے جاؤں گا، کیونکہ اگر یہ مذاکرات پہلے بھی کافی دفعہ ہو چکے ہیں، اگر یہ مذاکرات میں ان باتوں سے ہٹ کر کوئی آگے پوائنٹس رکھے جائیں گے تو شاید ان کے اوپر کوئی متفقہ رائے آ جائے، لیکن اگر انہی پوائنٹس کو جو ہے رکھا گیا کہ جی ہمارا ابھی بھی یہی ایجنڈا ہے، تو پھر لگتا ہے یہی ہے کہ مشکل یہ مذاکرات جو ہیں وہ فائنل ہو سکیں گے، لیکن ابھی جیسے کچھ اپڈیٹس آئیں گے وہ آپ کو بتائیں گے۔ تو یہ نقصان ہے جو ابھی تک ہو چکا ہے، اور رشین جو فوج ہے انہوں نے کیف کو چاروں طرف سے، ابھی جو نئی کچھ اپڈیٹس آ رہی ہیں، انہوں نے کیف کو چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیا ہے، اور کل رات جو ہے شیلنگ روکی گئی تھی دونوں طرف سے، دونوں آرمیز کی طرف سے، لیکن آج صبح سے دوبارہ جو ہے بڑی اس برق رفتاری سے جو ہے دونوں طرف سے جو ہے لڑائی جاری ہے، اور گھمسان کی جنگ جو ہے اس ٹائم یوکرین میں چل رہی ہے، اور یوکرین کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ تقریباً 30 to 40% جو ہے تباہ ہو چکا ہے، اور یوکرین کو ایک بہت بڑا لاس ہے۔ اسی طرح رشیا کے اوپر جس طرح کی سینکشنز یورپی یونین لگانے جا رہا ہے، اور جس طرح کی کہیں کہا جا رہا تھا کہ جی روس کو عالمی مالیاتی نظام سوئفٹ جو سسٹم ہے اس سے الگ کیا جا رہا ہے، تو اس کی وجہ سے پھر پیوٹن جو ہے ان کو اس کے اوپر آنا پڑا، اور انہوں نے جس طرح کی باتیں کی اور جس طرح سے پھر سب کی ہوا ٹائٹ کی، وہ بھی آپ کو بتاتے تھے کہ پیوٹن نے آ کر کیا کہا۔ انہوں نے کہا کہ روسی صدر کا جوہری ہتھیاروں کو خصوصی الرٹ پر رکھنے کا حکم۔ اتوار کے روز ماسکو حکومت کی جانب سے جاری کردہ ایک ویڈیو میں صدر پیوٹن کی جانب سے کہا گیا کہ انہیں ان ہتھیاروں کو اسپیشل الرٹ پر رکھنے کا حکم دے دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ نیٹو ممالک کے رہنماؤں کی جانب سے جارحانہ بیانات کے تناظر میں وہ ملکی وزیر دفاع اور چیف آف جنرل اسٹاف کو کہتے ہیں کہ وہ روسی فوج کی ڈیٹرنٹ فورسز کو خصوصی الرٹ کی سطح پر رکھیں۔ ڈیٹرنٹ فورسز یعنی کہ یہ نیٹو اور جو جوہری ہتھیاروں کو فورس ڈیل کرتی ہے اس کو الرٹ کی سطح پر رکھیں، اور یعنی کہ ان کو کپڑا شپڑا مار کے رکھیں۔ جو یورپی یونین والے ہیں یہ کچھ زیادہ ہی پھیل رہے ہیں، تو میں پھر ان کو بتا دیتا ہوں کہ اگر مجھے بالکل ہی لینڈ لاک کرنے جا رہے ہو تو پھر میں بھی ادھر سے بٹن دبا دیتا ہوں، پوری دنیا جو ہے تباہ ہو جائے گی، پھر باقی یہی بچے گا۔ تو اس کی وجہ سے کافی جو ہے ٹیمپریچر ڈاؤن ہوا ہے۔ اس کے اوپر چائنا کے جو خارجہ آفس ہے ان کی طرف سے بھی ایک بیان آیا، انہوں نے کیا کہا ہے، یہ رائٹرز کی خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ چائنا ارجز کام آفٹر پیوٹن پٹس نیوکلیر ڈیٹرن آن ہائی الرٹ۔ چائنا نے کہا کہ تھوڑا سا حوصلے کے ساتھ چلیں اور تھوڑا سا کام رہیں۔ چائنا کا یہ بیان تب آیا جب پیوٹن نے اپنے جو نیوکلیر ڈیٹرنٹس ہیں ان کو ہائی الرٹ پر کرنے کا۔ چائنیز فارن منسٹر اسپوکس پرسن وانگ وینبن سیڈ آن منڈے دیٹ آل سائڈز شوڈ بی ریمین کام اینڈ اوائڈ فردر ایسکیلیشن۔ انہوں نے کہا کہ ساری جو فریق ہیں ان کو حوصلے کے ساتھ چلنا چاہیے، اور یہ جو فردر ایسکیلیشن ہے اس سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ آفٹر رشین پریزیڈنٹ پیوٹن ان کنٹری نیوکلیر ڈیٹرنٹس آن ہائی الرٹ، جب رشین پریزیڈنٹ نے کہا کہ نیوکلیر جو ہے ہمارے ہتھیار ان کو ہائی اس کے اوپر رکھا جائے، الرٹ کر لیا جائے۔ تو اب یہ اس طرح کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں۔ میں نے آپ کو کل بھی اپنے بلاگ میں بتایا تھا کہ اگر رشیا کو لینڈ لاک کیا گیا، اور جس طرح کے یورپی یونین، امریکہ اور برطانیہ ابھی بھی اپنی ہٹ دھرمی کے اوپر قائم ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ رشیا صرف ہمارا موقف مانے، اور جو رشیا بات کر رہے ہیں ہم اس کو بالکل نہیں مانیں گے۔ رشیا نے ہمیشہ سے جب بھی مذاکرات ہوئے ہیں، سرگئی لاروف ملے بارہا جا کر یورپی یونین کے نمائندوں سے، پھر امریکہ برطانیہ کے خارجہ آفیسز کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئیں، تو انہوں نے یہی کہا کہ ہمارا صرف ایک ہی یہ ہے پوائنٹ ہے کہ ہم یوکرین کو جو رکنیت دینے جا رہے ہیں نیٹو کی، اس سے آپ لوگ باز رہے، ہمارا اور کوئی بھی مطالبہ نہیں ہے، اور رشیا کی سرحدوں کے پاس جتنے بھی ممالک ہیں ہم ان کو بالکل بھی جو ہے نیٹو کی رکنیت نہیں دیں گے۔ تو لیکن مغرب نے بالکل بھی اس بات کو ماننے سے انکار کر دیا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ دوبارہ جو ہے رشین پریزیڈنٹ نے ایک اور دھمکی دی کہ اگر یہ اسی طرح چلا اور مغرب اسی رویے پر قائم رہا تو پھر میرے پاس آخری حل یہی ہے کہ میں اپنے جو نیوکلیر ڈیٹرنٹس ہیں ان کو پھر آن کر دوں گا، اور پھر دیکھی جائے گی جو بھی ہوگی۔ اس کے بعد تو کچھ بھی نہیں دیکھی جائے گی، اس کے بعد تو پھر دنیا جو ہے وہ تیسری ورلڈ وار لگ جائے گی، اور پھر وہ بس 1 سے 1.5 دن کے اندر جو ہے دنیا ختم ہو جائے گی۔ ورلڈ وار 3 میں تو پھر یہی ہوگا، ہر بندہ جو ہے اپنے نیوکلیر ویپنز کو آن کرے گا، اور جہاں جس کا بس چلے گا وہ پھر وہاں پھینکے گا، اور پھر ساری کہانی جو ہے منٹوں میں ختم ہو جائے گی۔ تو اس ٹائم کی یہ تازہ ترین صورتحال ہے۔ ان مذاکرات کو ہو جانا چاہیے، ورنہ جو ہے اگر یہ جنگ بڑھتی ہے اور کشیدگی کی طرف جاتی ہے تو پھر یہ کسی ملک کے لیے بھی اور پوری دنیا کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ اب یہ جو رائٹر کی ایک اور خبر ہے جو آپ کو بتا دیتے ہیں، یہ جو کہ اسپوکس پرسن ہے رشیا کی طرف سے ولادیمیر مینسکی، انہوں نے کہا کہ رشیا از انٹرسٹڈ ان ریچنگ ایگریمنٹ ود یوکرین
एट टॉक्स कि रशिया इंटरेस्टेड है एग्रीमेंट के ऊपर, कि हम टॉक्स करना चाहते हैं और हम किसी एग्रीमेंट के ऊपर पहुंचना चाहते हैं यूक्रेन के ऊपर, हम भी इस जंग को जो है मजीद बढ़ावा नहीं देना चाहते। और अब यूक्रेन की तरफ से भी कहा जा रहा है कि जी हम भी तैयार हैं मुज़ाकरात के लिए। तो अब ये मीटिंग जो है वो चल रही होगी इस टाइम। इसकी जैसे कुछ अपडेट्स आएंगे वो आप लोगों के सामने लेकर हाजिर होंगे। अभी तक के लिए इतने ही। अपना और इस चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।